Then रसूलुल्लाह ने फरमाया एंड फ्रॉम किनाना ही चोज कुरैश। कुरैश कौन है बेसिकली? असल में कुरैश किसी शख्स का नाम नहीं है, ये बात सहन में रखें। कुरैश एक कबीले का नाम है और कुरैश असल में किस शख्स के साथ मुंसलिक है इसके बारे में कुछ ओपिनियंस हैं। तो 3 लोग हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये कुरैश है। पूरा का पूरा कबीले की निस्बत इन 3 लोगों से की जाती है जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबाओ अजदाद में से हैं। तो कुछ स्कॉलर्स ने कहा बिग कुरैश है जिसको कहते हैं कुरैश अल अकबर, कुछ ने कहा कि मिडल कुरैश भी है जिसको अल कुरैश अल असवत औसत कहते हैं, और एक है द स्मॉल कुरैश विच इज़ द कुरैश अल असगर। तो 3 लोगों के पास ये टाइटल है कुरैश। जहाँ तक बात है कि कुरैश अल अकबर कौन है, अच्छा अन नज़र जो है इट इज़ द बिग कुरैश। अन नज़र जो है, अन नज़र कौन है ये मैं आपको जैसे बताया कि अदनान के बेटे माद हैं, माद के बेटे नज़र हैं, नज़र के बेटे मुदर हैं। तो यस ये जो है नदर किनाना के बेटे, ठीक है, नज़र इब्न किनाना, किनाना के बेटे जो हैं वो नज़र हैं, क्योंकि अल्लाह ने किनाना में से कुरैश को चूज़ किया। और किनाना कौन है मैंने आपको ऊपर बताया, ही वॉज द लेजेंडरी हैंडसम ब्रेव वॉरियर, और बहुत से कोट्स किनाना के जो है वो अरेबिक पोइट्री में अभी तक जो है वो मिलते हैं। तो एनीवे तो बहरहाल हम बात करें यस नज़र, नज़र इज़ द बिग कुरैश एंड फिहर इज़ द मिडल कुरैश। फिहर कौन है ये मैंने आपको बताया, जैसे फिहर जो है ये है मालिक के बेटे और मालिक जो है वो नज़र के बेटे हैं, यानी फिहर जो है ये नज़र के क्या हुए, ग्रैंडसन हुए, पोते हुए, ठीक है जी। तो खैर नज़र के बारे में हम बात कर रहे थे जी। फिहर इज़ द मिडल कुरैश एंड कुसई इज़ द माइनर कुरैश, कुसई भी आगे जाकर हैं। सो 3 पीपल हैड अ फाउंडिंग रोल इन द ट्राइब ऑफ कुरैश। ये 3 जो है इनसे निस्बत है कुरैश की, नज़र की, फिहर की और कुसई की। बट द एक्चुअल ट्राइब्स ऑफ कुरैश ऑल ऑफ देम कंबाइंड एट फिहर। फिहर कौन है, ये एक सेलिब्रिटी फिगर है, मैं इनके बारे में आपको बताता हूँ। बहरहाल कुरैश इज़ अ लक़ब, अ टाइटल नॉट अ नेम। व्हाट डज कुरैश मीन, कुरैश का मतलब क्या है, इसके बहुत से ओपिनियंस मिलते हैं। पहला ओपिनियन ये कि कुरैश कम्स फ्रॉम द टर्म टू ट्रेड बिकॉज द कुरैश वर इन्वॉल्व इन ट्रेडिंग। जैसे अल्लाह ने सूरह कुरैश आपने पढ़ी ना, ली इलाफी कुरैश इलाफिम रिहलत अश्शिताई वस्सैफ, यानी कुरैश 2 सफ़र किया करते थे। कुरैश के बारे में आता है ना कि मक्का में ये नॉलेज है आप लोगों को कि जमजम का कुआं लॉस्ट हो गया था जी, बिल्कुल। खुजा जो था उसने इतना बड़ा जुर्म किया कि जब अटैक हो रहा था उस पर जुर्हम का गालिबन, तो उसने जाते जाते या क्या किया कि जी दफन कर दिया उसको। तो अल्लाह को बात इतनी नागवार गुजरी कि 300-400 साल उन्हें वो कुआं मिला ही नहीं। उसको फाइंड करने वाले अब्दुल मुतलिब हैं, आई विल कम टू इट। तो एनीवे इतना फाका होता था, कुछ भी ना क्रॉप्स उगते थे, बैरन लैंड था। तो फिहर वाज द वन जिसने कुरैश को इस फाके से बचाया, वो अभी मैं इंशाल्लाह आपको बात बताता हूँ। एनीवे तो पहला व्यू ये है कि कुरैश का मतलब है टू ट्रेड। अनदर ओपिनियन इज दैट कुरैश कम्स फ्रॉम गैदरिंग टुगेदर बिकॉज द कुरैश वर इन डिफरेंट एरियाज एंड वन ऑफ देयर एंसेस्टर्स कंबाइंड देम इन मक्का। तो एक ओपिनियन ये कि कुरैश से मुराद है गैदर टुगेदर हो जाना, क्योंकि तमाम कुरैश के कबीलों को एक शख्स ने कंबाइन किया था मक्का में। एंड द थर्ड ओपिनियन विच इज़ इन तबरी, तफसीर तबरी कह लें, तारीख तबरी, इज़ दैट कुरैश कम्स फ्रॉम कॉन्करिंग। कुरैश का मतलब है कॉन्कर करना, कॉन्करिंग करना, तो उससे कुरैश निकला है। वट एवर द मीनिंग इज, दिस वॉज द लकब दैट स्टक विद फिहर एंड सो द डिसेंडेंट्स ऑफ फिहर आर ऑल कॉल्ड कुरैशी। तो फिहर के बारे में हम पता करते हैं कौन थे। एनीवे सो लेट अस नाउ बिगिन अबाउट द इमीडिएट एंसेस्टर ऑफ द प्रॉफिट। अच्छा ठीक है, कुसई के बारे में आते हैं, हम बात करते हैं। फिहर के बारे में हमने पढ़ लिया कि कुरैश उनसे है, अब कुसई की बात हम करते हैं। सबसे पहले देख लें कि कुसई जो है ये कौन है। कुसई जो है ये किलाब के बेटे हैं। कुलाब जो है ये मुर्रा के बेटे हैं, मुर्रा काब के बेटे हैं, काब लोई इब्न गालिब और फिर फिहर, ठीक है। तो ये फिहर से काफ़ी आगे कुसई है। तो अब हम कुसई की बात करने लगे, कुसई कौन थे। हाउ मैनी जनरेशन टिल कुसई, एनीवे कुसई से तकरीबन 5 से 6 जनरेशन हैं। कुसई इज़ द स्टार ऑफ द कुरैश, दैट्स वाई ही इज़ कॉल्ड द माइनर कुरैश। कुसई जो है ये स्टार थे कुरैश के। कैसे? He really started the immediate ascent of the Quraysh, so that when the Prophet ﷺ came, the Quraysh are at the pinnacle of their power, and then 5 generations later the Prophet comes and of course he then takes it to an international level. तो कुसई ने ऐसा किया क्या था कि कुसई को स्टार ऑफ द कुरैश कहा जाता था, ठीक है। कुसई जो है ये तकरीबन 400 सन ईस्वी में रहते थे, यानी ईसा अलैहिस्सलाम के 400 साल बाद
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 170 سال پہلے قصی کا ذکر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, قصی نے بہت سی چیزیں کی تھی. سب سے امپورٹنٹ چیز جو قصی نے کی تھی وہ یہ کیا تھا کہ قریش کی جو پاور ہے, پولیٹیکل پاور, وہ ریسل بیک کی انٹو مکہ. قریش کے ہاتھ سے جو پاور جا رہی تھی, تو قریش کو یونائٹ کرنے والے, قریش کو واپس پاور میں لانے والے یہ قصی ہیں. ٹھیک ہے. So the great great grandfather of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam reclaimed Makkah for the Quraysh. So Quraysh, when did they start their rise to power? In the time of Qusay. That's why he is the star of the Quraysh. اور کیا کیا تھا قصی نے؟ قصی وہ شخص ہے جس نے دار الندوہ فارم کیا تھا. دار الندوہ کیا تھا؟ دار الندوہ جہاں بیٹھ کے قریش سارے کیا کرتے تھے؟ ڈسکشنز. سینٹ ان کا, دار الندوہ ان کا سینٹ. قصی از دی فاؤنڈر. اسی لیے بنو ہاشم کی بہت عزت کرتے تھے ابو سفیان اور یہ سارے لوگ, کیونکہ انہیں پتا تھا کہ یہ اس کے فاؤنڈرز کون ہیں. ٹھیک ہے نا. تو دار الندوہ ان کا پارلیمنٹ تھا, ان کا سینٹ تھا. دیکھیں نا, یہ ابو لہب اور یہ ابو جہل وغیرہ سارے وہیں بیٹھ کے تو سازشیں کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کے. دار الندوہ کی جگہ ابھی تک بھی آپ عمرہ پہ جائیں تو وہ بتاتے ہیں, تھوڑا سا کعبہ کے قریب ہی دار الندوہ ہے. اب تو خیر ختم ہے, لیکن وہ جگہ بتاتے ہیں کہاں پر تھا. تو ہی از دا ون ہو انسٹیٹیوٹیڈ دس کانسیپٹ آف ایوری باڈی کم اینڈ وائس یور اوپینین. یعنی کس لیول کے انسیسٹر ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے؟ لیجنڈری. یعنی جنہوں نے اتنی ریفارمیشنز کی ہیں اس علاقے میں بیٹھ کے. ایک تو قریش کو واپس پاور میں لانے والے یہ ہیں قصی. دوسرا یہ کہ دار الندوہ جہاں پر لوگ آ کے مشاورت کریں گے. شورا کا کنسیپٹ یاد رکھیں, بہت امپورٹنٹ ہے. اور شورا سے یہ کہ انسان یونائٹڈ رہتا ہے, مشورہ کرنے میں بہت برکت ہے. تو یہاں پر ان کی پولیٹیکل ڈسکشنز, ان کی پوئٹری, ان کی وزڈم کی باتیں ہوتی تھی. ہونا چاہیے یہ. دیکھیں, میں چاہتا ہوں کہ یوتھ جو ہے نا, صرف یہ نہیں کہ لیکچرز لے آ کے, آپ لوگوں کو اپنا کوئی ہب بنانا چاہیے جہاں پہ بیٹھ کے آپ ڈسکشنز کریں. آپ کو گیمنگ کے بارے میں بہت ڈسکشن نظر آئیں گی. ٹھیک ہے نا. ایسے ہبز نظر آئیں گے جہاں یوتھ بیٹھ کے گیمنگ کی باتیں کر رہے ہیں, انٹرپرینورشپ کی باتیں کر رہے ہیں, وزڈم کی باتیں. ٹھیک ہے نا. کیریکٹر کی باتیں, پوئٹری. علامہ اقبال کی پوئٹری پہ ہب بن جائے, سوچیں کتنی چینج آ جائے گی. علامہ اقبال کی صرف ایک نظم آپ اٹھا لیں, ابلیس کی مجلس شورا, اور اس میں آپ ڈبکی لگا دیں اور آپ سمجھ جائیں کہ وہ میسج کیا دینا چاہ رہے ہیں یوتھ کو, کہ ابلیس ڈرتا ہے. مسلمان یوتھ سے ویسے ہی ڈرتا ہے ابلیس, کہ کہیں یہ جاگ نہ جائے مسلمان یوتھ. اس میں بہت اسٹرانگ میسج ہے, شکوہ جواب شکوہ. ٹھیک ہے نا. کئی نظمیں علامہ اقبال کی. تو میں یہ اس طرف آپ لوگوں کی توجہ دلاؤں گا کہ آپ میں سے کوئی یہ ہب بنائے, بیٹھیں وہاں پہ ڈسکشنز کریں. ٹھیک ہے نا. ایک دوسرے کے ساتھ وزڈم کی باتیں کریں وغیرہ وغیرہ. اینی وے, قصی جو تھے, ہی آلسو ٹک دی کسٹڈی آف دا کعبہ اینڈ ہی اسائنڈ ریسپانسبلٹیز دیٹ اسٹل ٹرکل ڈاؤن. دا ریسپانسبلٹی آف واٹر, دا ریسپانسبلٹی آف ہاسپٹیلٹی, دا ریسپانسبلٹی آف ضیافت کرنا گیس کی. ٹھیک ہے نا. ان کو پوچھنا, ان کو کھانا شانا کھلانا, ضیافت. جی. دا ریسپانسبلٹی آف دا کیز آف دا کعبہ. He was the one who made a list of responsibility. اتنا عظیم کام کعبہ سے ریلیٹڈ رسپانسبلٹیز کو صحیح نے کی, اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آباء و اجداد میں سے. And when he was alive, he had it all. Then amongst his sons it was distributed until the days of Banu Hashim, where each tribe had a certain responsibility. And as we know, even in the time of Rasulullah, one of the tribes, Banu Abdud Dar, had the key. And this also indicates that Qusay was the one who began the institution of taking care of the Hujjaj. So the Hujjaj would get free food and water. There wasn't there before. یہ نوٹس میں سے میں پڑھ رہا ہوں. تو قصی نے ایک عظیم کام یہ بھی کیا کہ حجاج کی ہاسپٹیلٹی, حجاج کی ضیافت, حجاج کو پانی پلانا. اور اس دور میں پانی پلانا بہت مشکل تھا, آپ کو پتہ ہے, دور دور سے حجاج آتے تھے. تو یہ بہت عظیم کام ہے, لوگوں کی خدمت کرنا. تو ظاہر ہے پھر ایسے ہی لوگوں کو عظیم بیٹے ہوتے ہیں, اور ان عظیم بیٹوں میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. So Qusay was one of those people that he wants to please the people, and he's a good person, hospitable person. Therefore he instituted the entire concept of free hospitality for the Hujjaj. تو Qusay جو ہے یہ حجاج کے لیے ہاسپٹیلٹی کیا تھا. اوکے. پھر Qusay نے کیا کیا؟ Qusay would facilitate the actual Hajj rites as well. He would light a fire for the Hujjaj in Muzdalfa. Muzdalfa آپ کو پتہ ہے ابھی بھی ہے. They could then use that fire to take their own to the local tents. He dug a well to provide water for the Hujjaj. فائر جلاتے تھے, فائر سے سب فائدہ اٹھاتے تھے. انہوں نے جو ہے وہ ظاہر ہے ویل بھی کھودا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ویل جو ہے وہ 400 سال تک نہیں مل رہا تھا. خزا نے جو ہے وہ ڈسٹرائے کر دیا تھا ویل کو.
So anyway, Qusay he was buried at Hujun and Hujun is the famous graveyard of Makkah. Qusay की इतनी इज्जत करते थे कुरैश कि उसको हुजुन में दफन किया और हुजुन अभी तक वहाँ का बहुत मशहूर कब्रिस्तान है. तो ये है कुसई.